नाज़रीन, पाकिस्तान में साल 2024 में क्या होने वाला है, मौजूदा हालात क्या हैं और आगे हमें किस जानिब लेकर जा रहे हैं, आज की वीडियो में आपको इस बारे में बताएंगे। आपको बताएंगे कि मौजूदा हालात और आने वाले हालात के बारे में रूहानी शख्सियत नेमतुल्लाह शाह वली रहमतुल्लाह अलैह ने क्या पेशगोइयाँ फरमाई और ये पेशगोइयाँ किस तरह से सच्ची साबित हो रही हैं। आज की वीडियो इंतहाई अहम है, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। नाज़रीन, ये बात हकीकत है कि अल्लाह ताला के बरगज़ीदा बंदे जो अपनी तमाम तर ज़िंदगी अल्लाह ताला की बंदगी और उसकी इबादत और ज़ुहद व तक़वा के लिए वक्फ़ कर देते हैं, अल्लाह ताला उन्हें जब चाहे अपनी खसूसी इनायत से वली, अब्दाल, कुतब और गौस जैसे आला और रफ़ा रूहानी मरातिब पर फाइज कर देते हैं, जहाँ उनसे खारिक़ आदत और कशफ़ व करामात का ज़हूर होता है और वो हातिफ़ ग़ैबी, अलका और अलहाम का अदराक हासिल कर लेते हैं। हदीस में है कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के बाज़ उलमा बनी इसराइल के पैगंबरों की मिसल होंगे। सूफिया कराम के नज़दीक उलमा से यही गरोह औलिया कराम मुराद है, जिनको अल्लाह ताला एक ख़ास मकाम अता फरमाता है और उनको अपने इल्म में से इल्म अता फरमाता है। नाज़रीन, उन्हीं औलिया कराम में से एक सूफ़ी बाकमाल हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली भी गुज़रे हैं, जिनका ज़माना आज से तकरीबन 850 साल कबल का ज़माना है। आपका ताल्लुक़ ईरान के जनूब मशरक़ी सूबे करमान के मरूफ शहर मेहान से था। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली के हज़ारों फ़ारसी अशार पर मुश्तमिल दीवान के अलावा एक कसीदा बहुत मशहूर है, जिसमें आपने आने वाले हवादिस की पेशगोइयाँ फ़ारसी अशार की सूरत में की हैं, जो आज तक हर्फ बहर्फ सही साबित होती चली आ रही हैं। कसीदे के अशार मुख्तलिफ़ हवालों से 2000 के करीब बताए जाते हैं, लेकिन अब उनमें से तकरीबन 300 अशार ही दस्तयाब हैं। नाज़रीन, हज़रत नेमतुल्लाह वली के कसीदे लिखने की तारीख से 100 साल बाद, बल्कि 700 साल बाद आने वाले बर-ए-सग़ीर पाक व हिंद के बादशाहों के नाम तरतीबवार उनके कसीदे के अशार में पढ़कर इंसानी अक्ल दंग रह जाती है, हालांकि वो हुक्मरान अभी पैदा नहीं हुए थे। नाज़रीन, ज़रा गौर फरमाए कि नेमतुल्लाह शाह वली सबसे पहले मशहूर मुग़ल बादशाह अमीर तैमूर का नाम उसकी पैदाइश से तकरीबन 200 साल कबल अपनी पेशगोइयों के एक इब्तदाई शेर में लिखते हैं। उसके बाद लोधी ख़ानदान के हुक्मरान सिकंदर लोधी और इब्राहिम लोधी के नामों का ज़िक्र करते हैं। फिर उनके बाद आने वाले हिंदुस्तान में मुग़लिया ख़ानदान के हुक्मरानों बाबर, हुमायूं, दरमियान में शेर शाह सूरी, अकबर, जहांगीर और शाहजहां के नाम उनके अशार में आते हैं और यूँ ख़ानदान मुग़लिया के 300 साला दौर हुकूमत की तरतीबवार पेशगोई करते हुए आप रहमतुल्लाह अलैह ने अंग्रेज़ों की हिंदुस्तान आमद तक ख़ानदान मुग़लिया के तकरीबन तमाम हुक्मरानों और उनकी मुद्दत हुक्मरानी बयान कर देते। सिर्फ हिंदुस्तान ही नहीं, बल्कि हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली तमाम हिजाबात से पर्दा उठाते हुए इस कुर्रे अर्ज़ पर ता क़यामत नमूदार होने वाले करीबन तमाम बड़े वाक़यात और हवादिस को अपने कसीदे में बयान करते हैं, जो माजी की तारीख़ की रोशनी में बिल्कुल सही तौर पर ज़हूर पज़ीर हो चुके हैं। हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली रहमतुल्लाह अलैह की पेशगोइयों के कसीदे में 3 मुख्तलिफ़ किस्म के रदीफ़ और काफ़िये इस्तेमाल हुए। बाज़ की रदीफ़ पैदा शुदा यानी पैदा होगा और बाज़ इशारे में काफ़िया, ज़माना, बहाना और गायबाना वग़ैरह इस्तेमाल हुआ है। नाज़रीन, आइए आपको हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली के कसीदे के अशार की रोशनी में वो पेशगोइयाँ बताते हैं जो आप रहमतुल्लाह अलैह ने तकरीबन 850 साल पहले फरमाई थी। उनमें से बहुत सी पूरी हो चुकी हैं और कुछ पूरी हो रही हैं और कुछ होने वाली हैं। हम आपको ये भी बताएंगे कि उन पेशगोइयों की रोशनी में पाकिस्तान में क्या होने वाला है, लेकिन इससे पहले आपको इस कसीदे के इब्तदाई अशार में बयान की गई पेशगोइयों के बारे में बताते हैं, जो ज़्यादातर मुग़लिया दौर के हवाले से थीं और पूरी हो चुकी हैं। नाज़रीन, रिवायत बताते हैं कि हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली आलिम गैब के पर्दा कुशाई से कबल कुछ यूँ फरमाते हैं, मैं अल्लाह ताला की कुदरत देख रहा हूँ, मैं ज़माने की हालत देख रहा हूँ। मैं ये बात इल्म नजूम के ज़रिए नहीं कह रहा हूँ, बल्कि ज़ात बारी ताला की तरफ से देख रहा हूँ। और इसके साथ हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली पैदाशुद यानी पैदा होगा की रदीफ़ के साथ हिंदुस्तान में मुग़लिया ख़ानदान के हुक्मरानों की पेशगोई की इब्तदा इस शेर से करते हैं, मैं सच कहता हूँ कि एक बादशाह दुनिया में पैदा होगा, उसका नाम तैमूर शाह होगा और वो साहिब कुरआन होगा।
नाज़रीन, याद रहे कि तैमूर शाह ने 1398 में हिंदुस्तान के बादशाह मोहम्मद तुगलक को शिकस्त देकर हिंदुस्तान पर कब्ज़ा कर लिया था। इस तरह अगले शेर में आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब सिकंदर लोधी से इब्राहिम लोधी तक नौबत पहुंच जाएगी तो इस बात को यकीन से समझ के उसकी बादशाही में फितना पैदा होगा। नाज़रीन, तारीख़ गवाह है कि हिंदुस्तान में मुग़लिया ख़ानदान के बानी ज़हीरुद्दीन बाबर, जो अमीर तैमूर की 5वीं पुश्त में से थे, उन्होंने 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई में लोधी ख़ानदान के आखिरी हुक्मरान इब्राहिम लोधी को शिकस्त देकर दिल्ली पर कब्ज़ा कर लिया था। इस पेशगोई के ज़हूर के बारे में बताया जाता है कि ये इब्राहिम वही इब्राहिम लोधी है जिसे बाबर ने पानीपत के मैदान में शिकस्त दी थी। उसके बाप का नाम सिकंदर लोधी था कि जिसका जिक्र नेमतुल्लाह शाह करते हैं। इब्राहिम लोधी दिल्ली के सलातीन में से था और उसके दौर में बड़ा फितना फसाद और अनारकी फैल चुकी थी। उसकी कमज़ोर हुकूमत का खात्मा बाबर के हाथों पानीपत के मैदान में हुआ। इस सिलसिले में बाबर का एक मशहूर वाक़या ये है कि जब बाबर ने अपने शराब के सारे बर्तन तोड़ डाले और अल्लाह से तौबा की कि अगर मुझे इस जंग में फ़तह हुई तो मैं शराब को कभी हाथ नहीं लगाऊंगा, चुनांचे अल्लाह ताला ने उसे पानीपत की जंग में फ़तह दी और नतीजतन दिल्ली के तख्त पर उसका कब्ज़ा हुआ। इस तरह बाबर के मुतल्लिक हज़रत नेमतुल्लाह शाह बाबर के इक़्तिदार में आने से 350 साल कबल अपने एक शेर में दर्ज तारीख़ 570 हिजरी मुताबिक 1174 ईस्वी में पेशगोई करते हुए फरमाते हैं, तर्जुमा है इस फ़ारसी शेर का कि उसके बाद मुल्क काबुल का बादशाह बाबर दिल्ली में हिंदुस्तान का वाली ज़ाहिर होगा। और बाबर के बेटे हुमायूं और इस दौरान शेर शाह सूरी के ज़ाहिर होने के बारे में लिखते हैं, फिर अल्लाह ताला की तरफ से बादशाही हुमायूं तक पहुँचेगी, जबकि इसी दौरान कुदरत की तरफ से एक अफ़गान ज़ाहिर होगा। फिर ज़ात बारी ताला की तरफ से बादशाहत हुमायूं तक पहुँचेगी और इस दौरान कुदरत की तरफ से एक अफ़गान ज़ाहिर होगा। इस पेशगोई के ज़हूर के हवाले से आपको बताते चलें कि मुग़ल सल्तनत पर बाबर के बाद हुमायूं तख्त नशी हुआ और बादशाह अपनी ही फ़ौज के एक पश्तून जर्नैल शेर शाह सूरी के हाथों शिकस्त के बायस उसे अपना तख्त छोड़कर ईरान फ़रार होना पड़ा। शेर शाह सूरी एक इंतहाई काबिल, मुंतज़िम और सिपा सालार था जिसने तकरीबन 3 साल के मुख्तसर अरसे ही में हिंदुस्तान की शक्ल बदल कर रख दी। उसका दिया हुआ ज़मीनों की तकसीम, सड़कों का निज़ाम आज तक कायम है, जिस दौर में पेशावर से लेकर बंगाल तक की आमदोरफ्त के लिए इस्तेमाल होती थी। उसके बाद नेमतुल्लाह वली ये तक बताते हैं कि अफ़गान शेर शाह होगा, वो चंद साल हिंदुस्तान पर हुकूमत करेगा, फिर उसकी वफ़ात के बाद उसका बेटा तख्त पर बैठेगा। हुमायूं ईरान से मदद लेकर दोबारा हिंदुस्तान पर हमला करेगा और शेर शाह के बेटे को शिकस्त देकर तख्ते दिल्ली को वापस हासिल कर लेगा। फिर यही हुआ कि 1593 में शेर शाह सूरी ने हुमायूं को शिकस्त दी, मगर शेर शाह की वफ़ात के बाद उसके बेटे जलाल ख़ान को हुमायूं के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा और तख्त दिल्ली एक मरतबा फिर से हुमायूं के कब्ज़े में आ गया। नाज़रीन, नेमतुल्लाह शाह वली इसके बाद के अशार में फरमाते हैं, इस तरह हुमायूं बादशाह हिंदुस्तान पर कब्ज़ा कर लेगा, उसके बाद उसका बेटा अकबर मुल्क का बादशाह बन जाएगा। और ये पेशगोई भी बाई नहीं पूरी होती और तारीख़ गवाह है कि जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर ने तकरीबन 50 साल तक हिंदुस्तान पर बादशाहत की। तारीख़ी रिवायत के मुताबिक जलालुद्दीन अकबर ने 1556 ता 1605 तक हिंदुस्तान पर हुकूमत की। अकबर हिंदुस्तान में एक इंतहाई ताकतवर बादशाह की हैसियत से उभरा, साथ ही उसने एक नए मज़हब का फितना भी पैदा किया जिसे दीन इलाही का नाम दिया गया। इस फितने का सद्बाब करने के लिए अल्लाह ताला ने अपने एक ख़ास वजूद हज़रत मुजद्दिद अल-अफ़सानी को भेजा। अगले शेर में आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, उसके बाद जहांगीर आलम पनाह होगा, ये महताब कामिल की तरह तख्त पर जलवागर होगा। नाज़रीन, ये पेशगोई भी पूरी होती है और तारीख़ के मुताबिक नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर ने 1605 से 1627 तक हिंदुस्तान पर हुक्मरानी की। जहांगीर अपने अदल व इंसाफ की वजह से मशहूर है। उसका मकबरा शाहदरा लाहौर में है, जिससे 200-300 गज़ के फासले पर उसकी बीवी मलका नूर जहाँ का मज़ार है। नाज़रीन, हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली का अगला शेर मुलासा फरमाते हैं, जब वो दारुल बका की तरफ से सफ़र करेगा तो उसके बाद उसका बेटा शाहजहाँ तख्त नशी होगा। वो करन से ज़्यादा और 40 साल से कम बादशाही करेगा, जबकि उसका बेटा औरंगज़ेब उसके सामने ही उस वक्त तख्त पर जलवा अफरोज़ हो जाएगा। नाज़रीन, मुहक्किकीन ने यह बात बयान की है कि इस कसीदे में जहाँ पैदा शुद्ध की रदीफ़ के दस्तयाब अशार में अमीर तैमूर और ज़हीरुद्दीन बाबर से लेकर
خاندان مغلیہ کے آخر تک تمام حکمرانوں کے ناموں کا ترتیب وار ذکر موجود ہے۔ وہاں صرف محی الدین محمد اورنگزیب کا نام کسی بھی شعر میں نہیں، اگرچہ اس کے نام کے بغیر اس کا ذکر اپنے باپ شاہ جہاں کے بعد اشعار میں موجود ہے۔ شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ اورنگزیب، جس نے قریباً 50 سال تک ہندوستان پر بادشاہی کی، واحد مغل حکمراں ہے جس نے تخت نشینی کی صدیوں پرانی روایت سے انحراف کیا تھا۔ اور یاد رہے کہ اورنگزیب کے بعد خاندان مغلیہ کا زوال شروع ہو گیا۔ اس کی پیشگوئی حضرت نعمت اللہ شاہ ولی نے یوں فرمائی ہے: نادر شاہ ایران سے آ کر ہندوستان کا تخت چھین لے گا، لہٰذا اس کی تلوار کے زور سے دہلی کا قتل عام ہوگا۔ ناظرین، حضرت نعمت اللہ شاہ ولی اپنے اشعار میں ایک بار پھر بابر کے دور حکومت کی طرف پلٹتے ہوئے سکھوں کے بانی پیشوا گرو نانک کا ذکر بھی کرتے ہیں۔ بابر بادشاہ جو ہوگا، اس کے چند روز بعد بعض سالکوں کے درمیان ایک فقیر پیدا ہوگا، اس کا نام نانک ہوگا۔ بہت سے لوگ اس کی طرف رجوع کریں گے۔ اس بے اندازہ فقیر کا بازار گرم ہوگا اور چرچا ہوگا۔ ناظرین، یاد رہے کہ تاریخ کے مطابق گرو نانک 1441 میں پیدا ہوئے اور 1538 میں ان کا انتقال ہوا تھا۔ اس کے بعد بر صغیر پاک و ہند میں انگریزوں کی آمد کے بارے میں پیشگوئی کرتے ہوئے حضرت نعمت اللہ شاہ ولی یوں لکھتے ہیں: وہ جنگجو راجے مہاراجے جو شراب اور بھنگ کے نشے میں مست ہوں گے، ان کے ملک میں انگریز تاجرانہ انداز میں داخل ہوں گے۔ اور ناظرین، ہندوستان پر انگریزوں کا ایسٹ انڈیا کمپنی کی آڑ میں قبضہ کرنے کی شاطرانہ چال تاریخ کا حصہ ہے، اور اسی کا ذکر بیان کیے گئے شعر میں ہوا ہے۔ اس کے بعد کے شعر میں فرماتے ہیں: اس کے بعد عیسائی تمام ہندوستان پر قبضہ کر لیں گے اور 100 سال تک ان کا حکم ہندوستان پر چلتا رہے گا۔ ناظرین، تاریخی روایت بتاتے ہیں کہ ہندوستان کے انگریز وائسرائے لارڈ کرزن نے حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کی پیشگوئیوں کے قصیدے کی کتاب پر ہندوستان بھر میں قانونی پابندی محض اس پیشگوئی کی وجہ سے عائد کر دی تھی کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انگریز ہندوستان پر صرف 100 سال تک حکومت کریں گے۔ اسی طرح جنگ عظیم اول و دوئم کے بارے میں پیشگوئی کرتے ہوئے حضرت نعمت اللہ شاہ ولی اپنے اشعار میں یوں کہتے ہیں: جنگ جیم یعنی جرمن کی جنگ میں آسمان عیسائیوں کو مبتلا کر دے گا اور ان کے لیے تباہی و بربادی کا نشان ظاہر ہوگا۔ ناظرین، یاد رہے کہ جنگ عظیم اول 1914 سے 1918 تک رہی، پھر 21 سال بعد دوبارہ 1939 سے 1945 تک جنگ عظیم دوئم جرمنوں سے عیسائیوں کی طرف لڑی گئی، اور ان کی پیشگوئی شاہ صاحب نے صدیوں پہلے فرمائی تھی۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنے اشعار میں فرماتے ہیں: اگرچہ اہل برطانیہ جرمنوں پر فتح پا لیں گے، لیکن جنگ کی تباہ کاریوں سے ان کے نظام حکم میں بہت زیادہ کمزوری پیدا ہو جائے گی۔ اور حضرت نعمت اللہ شاہ ولی انگریزوں کے بارے میں آگے یوں پیشگوئی کرتے ہیں: اگرچہ انگریز ہندوستان کو خود ہی چھوڑ جائیں گے، لیکن وہ اپنے مکر و فن سے لوگوں میں ایک جان لیوا جھگڑا چھوڑ جائیں گے۔ ناظرین، خیال یہ کیا جاتا ہے کہ اس پیشگوئی میں مسئلہ کشمیر کا ذکر ہے۔ جہاں تک قائم پاکستان کا ذکر ہے تو آپ رحمۃ اللہ علیہ کی پیشگوئیوں کے قصیدے میں اس کا تذکرہ کچھ اس طرح سے کیا گیا: جب ہندوستان 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا، انسانوں کا خون بے دریغ جاری ہوگا اور شورش و فتنہ انسانی سوچ سے بعید ہوگا۔ مزید فرماتے ہیں: مسلمان اپنے اسلاف کے علاقے پنجاب، سندھ، سرحد اور بلوچستان میں پناہ حاصل کریں گے۔ اس رنج اور معیشت کے بعد ان کی بخت آوری ظاہر ہوگی۔ ناظرین، آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ قیام پاکستان کے علاوہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے 1965 کی جنگ کی پیشگوئی بھی فرمائی۔ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی پاکستان اور ہندوستان کے درمیان ہونے والی 1965 کی جنگ کی پیشگوئی کرتے ہوئے بتاتے ہیں: 17 روز کی جنگ کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اسلام کے غازی خون ریزی کر کے اور قربانی دے کر کامیاب ہوں گے۔ اس شعر میں ایام ہفتہ یعنی 17 دن کے الفاظ کہہ کر حضرت نعمت اللہ ولی نے 800 سال قبل 6 ستمبر 1965 کی پاک بھارت کی 17 روزہ جنگ نہ ایک دن کم نہ ایک دن زیادہ کی بات کر کے اپنی پیشگوئی کا لوہا منوایا۔ ان کی اکثر پیشگوئیاں ایسی گزری ہیں جو بالکل اسی طرح سے پوری ہوئی جیسے انہوں نے بیان کی۔ یہی نہیں، اس کے ساتھ ہی آپ رحمۃ اللہ علیہ نے 1971 کی جنگ کے بارے میں پیشگوئی کرتے ہوئے فرماتے ہیں: مشرقی یعنی مشرقی پاکستان ہیلا کاروں کے فریب سے تباہ ہوگا، جبکہ مغرب یعنی مغربی پاکستان والے اپنے سنگ دلانہ فعل پر گریہ وزاری کریں گے۔ ناظرین، شاہ صاحب کی اس پیشگوئی کے پیش نظر اہل فہم و فراست پاکستان کے حکمرانوں اور مغربی پاکستان کے بااختیار بیوروکریسی کے متعصبانہ، جانبدارانہ اور غیر منصفانہ پالیسیوں کو مشرق پاکستان کے علیحدگی کی بنیادی وجہ قرار دیتے ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ مزید فرماتے ہیں: وہ کینہ پرور بنیا یعنی اندرا گاندھی، جس کا نام گاف کے حرف سے شروع ہوگا،
اس کے نام کے کل 6 حروف گاف الف نون دال ہے چھوٹی یہ ہوں گے۔ وہ اپنے مکر اور مکاری سے یقینی طور پر فاتح ہوگی۔ ناظرین، یہاں تک تو آپ نے حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کی وہ پیش گوئیاں ملاحظہ فرمائیں جو پاکستان کے قیام اس کے بعد ہونے والی جنگوں تک تھی۔ آئیے اب حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کی ان پیش گوئیوں کا ذکر کرتے ہیں جن کا تعلق پاکستان کے مستقبل سے ہے۔ ان پیش گوئیوں کے مطابق پاکستان میں کیا ہونے والا ہے، ذرا غور سے ملاحظہ کیجیے گا۔ ناظرین، آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنے ایک شعر میں یوں پیش گوئی فرماتے ہیں: محرم کے مہینے میں مسلمانوں کے پاس ہتھیار آ جائیں گے، مسلمان اس وقت جارحانہ قدم اٹھائیں گے۔ ناظرین، اس پیش گوئی میں یہ واضح نہیں ہے کہ محرم کا ماہ مقدس کس سن میں آئے گا، مگر حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کے مطابق اس محرم الحرام کے مہینے میں پاکستان فوجی لحاظ سے انتہائی مضبوط پوزیشن میں ہوگا اور دشمن کے لیے شمشیر برہنہ ثابت ہوگا۔ اس طرح فرماتے ہیں: ترکی، عرب، ایران اور مشرق وسطی والے امداد کے جذبے سے دیوانہ وار آئیں گے۔ آگے فرماتے ہیں: چترال، ناگا پربت، چین کے ساتھ گلگت کا علاقہ مل کر تبت کا علاقہ میدان جنگ بنے گا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ بھارت پوری طرح پاک کے شمال علاقے جات کے جن کا نعمت اللہ شاہ ولی نے ذکر کیا ہے شدید فتنہ اور فساد پھیلا رہا ہے۔ ان علاقوں میں علیحدگی پسند طریقوں کو ہوا دی جا رہی ہے اور پاکستان کے شمالی اور قبائلی علاقوں میں تحریک طالبان کے خوارج کی حمایت بھی اسی بھارتی سازش کا ناپاک حصہ ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ مزید فرماتے ہیں کہ ترکی، چین اور ایران والے باہم یکجا ہو جائیں گے۔ یہ سب تمام ہندوستان کو غازیانہ طور پر فتح کریں گے۔ یہ چیونٹیوں اور مکڑیوں کی طرح راتوں رات غلبہ حاصل کر لیں گے۔ میں قسم کھاتا ہوں اللہ تعالیٰ کی کہ مسلمان قوم فاتح ہوگی۔ ناظرین، حضرت شاہ صاحب کے نشار کی پیش گوئیوں میں غالباً غزوہ ہند کا ذکر ہے جن کے بارے میں حدیث مبارکہ میں بھی واضح طور پر بتایا گیا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی پیش گوئی کے مطابق ملک ہندی میں ایک فتنہ پیدا ہوگا تو غازیان اسلام اعلان جہاد لے کر اٹھ کھڑے ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ ہندوستان میں ایک بغاوت پیدا ہو جائے گی، ایک فساد برپا ہو جائے گا اور اس فساد کے نتیجے میں مسلمان غازی اعلان جنگ کر کے ہندوستان سے براہ راست تصادم کریں گے۔ یوں غزوہ ہند کا باقاعدہ آغاز ہوگا۔ محققین کے نزدیک ہندوستان میں برپا ہونے والی سازش ہو سکتا ہے سکھوں کی بغاوت ہو، یا ہو سکتا ہے کہ نکسلیوں کی شورش ہو، یا ممکن ہے کہ ہندوستان میں کوئی بڑی دہشت گردی کارروائی یا حادثہ واقع ہو جائے اور اس کے نتیجے میں بہت بڑا فساد برپا ہوگا۔ اس حادثے یا سازش کے نتیجے میں ہند پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کر دے گا اور پھر پاکستان سے بھی پاک فوج اور مجاہدین اعلان جہاد کرتے ہوئے مقابلے پر آ جائیں گے۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ بھارت کے ساتھ پاکستان کی اگلی جنگ اسی طرح کے کسی بہانے، سازش یا دہشت گردی کی بنیاد پر ہی شروع ہوگی اور موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے نعمت اللہ شاہ ولی کی پیش گوئی یقینی نظر آ رہی ہے۔ ناظرین، ان پیش گوئیوں کے علاوہ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی نے اپنی طویل پیش گوئیوں کے قصیدے میں بہت سی دیگر پیش گوئیاں بھی کی ہیں جن میں سائنس کی بے مثال ترقی، ذرائع مواصلات یعنی ٹیلی فون، موبائل فون اور انٹرنیٹ وغیرہ، ایٹمی ہتھیاروں کی ایجاد اور تباہ کاریاں اور تیسری جنگ عظیم کے بپا ہونے کے بارے میں صاف صاف بتایا گیا ہے۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ آج سے 800 سال قبل کی جانے والی ان پیش گوئیوں میں امریکہ، چین، اٹلی، جاپان اور انگلستان وغیرہ جیسے ممالک کا نام لے کر ذکر کیا گیا اور ان پیش گوئیوں کا سلسلہ حضرت امام مہدی آخر الزماں کی آمد اور قیامت تک کے واقعات تک دراز ہے۔ ناظرین، اولیاء کرام اور صوفیہ اعظام اللہ جو اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہوتے ہیں ان پر کب اور کس وقت جلال و جمال کی کیفیت طاری ہوتی ہے، کب اور کیسے وہ حالات وجد میں آتے ہیں اور کب مکاشفہ اور مشاہدہ اور الہام یا القاء کے ذریعے ان پر غیب کے پردے کھلتے ہیں اور کس طرح اللہ تبارک تعالیٰ ان کے مستقبل میں جھانکنے کا اعلیٰ و رفع روحانی مرتبہ عطا کرتے ہیں، اس حوالے سے بہت زیادہ کوریج سے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو منع فرمایا۔ ناظرین، حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کی شخصیت اور ان کے مستقبل کی پیش گوئیوں کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے جو سمجھ سے باہر ہے۔ البتہ ماضی میں آپ رحمۃ اللہ علیہ کی پیش گوئیاں جو منون پوری ہوئی ہیں اس کی وجہ سے آنے والی پیش گوئیوں پر یقین پختہ ہوتا ہے کہ جس طرح سے آپ رحمۃ اللہ علیہ کی پیش گوئیاں پوری ہوتی آ رہی ہیں ممکن ہے کہ یہ پیش گوئیاں آگے بھی اسی طرح سے پوری ہوں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی نے اپنی پیش گوئیوں کے قصیدے میں پیدا شد یعنی پیدا ہوگا کی ردیف میں خصوصی طور پر بر صغیر پاک و ہند میں رونما ہونے والی غیر معمولی حالات و واقعات سے پردہ اٹھایا۔
اس کے علاوہ انہوں نے ویرانہ، زاہدانہ اور فاتحانہ وغیرہ قافیے کے ذریعے زیادہ وسعت اور وضاحت کے ساتھ بر صغیر پاک و ہند اور ملحقہ علاقہ جات میں پیش آنے والے واقعات کو ایسے بے باکانہ طور پر بیان کیا ہے کہ انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ آپ فرماتے ہیں، وہ راز جو میں بیان کر چکا ہوں اور وہ موتی جو میں پرو چکا ہوں، یہ ایک غیبی سند ہے۔ یہ میں نے اس لیے بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسلام کی یقیناً مدد کریں گے۔ مزید فرماتے ہیں، اگر تو اجلت چاہتا ہے اور اللہ کی مدد چاہتا ہے تو خدا کے لیے اللہ کے نیک بندوں کے اقوال کی پیروی کر۔ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی بر صغیر اور خاص طور پر پاکستان کے حالات کے بارے میں یوں لکھتے ہیں، تو اس وقت کسی کو اہل حق نہ دیکھے گا، لوگ چور اور ڈاکوؤں کے سر پر دستار رکھیں گے۔ ناظرین، یہ شعر حال یعنی موجودہ دور سے متعلق معلوم ہوتا ہے۔ بعض اوقات بات اشارہ و کنایہ میں کہی جاتی ہے، یہ شعر بھی زمانہ حال یعنی موجودہ دور کے بارے میں فٹ آتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ مزید فرماتے ہیں، مغرب یعنی پاکستان کے مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ کا فضل ظاہر ہوگا، ان کے ہاتھ کام چلانے والے آدمی آ جائیں گے۔ ناظرین، اگر اس پیش گوئی پر غور کیا جائے تو موجودہ دور میں پاکستان میں کوئی ایسی غیر معمولی شخصیت یا دیانتدار سیاستدان تو پیدا نہیں ہوا جسے خراج تحسین پیش کیا جا سکے۔ البتہ مذکورہ شعر کے مطابق قوم کے ہاتھ حقیقتاً اگر کوئی کام چلانے والا آدمی آیا ہے تو صرف ڈاکٹر عبدالقدیر خان ہی تھے، جنہیں تمام قوم اپنا قومی ہیرو ماننے پر متفق تھی۔ کسی نے بجا کہا کہ اگر قائد اعظم نے پاکستان بنایا تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے پاکستان بچایا۔ آج اگر دشمن ہم پر حملے کی جرت نہیں کر رہا تو اس کی واحد وجہ صرف ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا بنایا ہوا ایٹم بم ہے، جس سے پاکستان دنیا کے 192 ممالک میں 7ویں ایٹمی طاقت کے طور پر ابھر آیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ موجودہ دور کے حوالے سے مزید فرماتے ہیں، نیک کام کرنے کی نصیحت دنیا میں چھپ جائے گی، دھوکہ بازی اور فسوں سازی کے حربوں اور ہتھ کنڈوں کا نام نظام حکومت رکھ لیں گے۔ ناظرین، اگر غور کیا جائے تو آزمائے ہوئے پیشہ ور سیاستدانوں اور حکمرانوں نے آج کل نظام حکومت بدلنے کے نت نئے پرکشش فکروں سے عوام کو ایک بار پھر دھوکہ دینے اور لوٹنے کی حکمت عملی پر کام شروع کر رکھا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ مزید فرماتے ہیں، مشرق اور مغرب میں ہر طرف ریاکاری رواج پا جائے گی، عام و خاص لوگوں کے لیے فسق و فجور منظور خاطر ہوگا، اور فرماتے ہیں ان کی ذلت کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت سے نصرت اور امداد پڑوسی ممالک سے ظاہر ہوگی۔ منگول لشکر شمال کی جانب سے مدد کے لیے آئے گا، ایران یعنی فارس والے اور ترکی یعنی عثمان والے بھی مددگار ثابت ہوں گے۔ کامیابی کے تمام اسباب حج کے بعد ظاہر ہوں گے، جب مسلمانوں کو غیب سے مدد اور نصرت آن پہنچے گی۔ اللہ تعالیٰ اس طرح اپنی قدرت سے مغلوب کو غالب کر دے گا۔ میں گہری نظر سے دیکھ رہا ہوں کہ مسلمان فاتح اور کامران ہوں گے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ تاریخ دان دنیا کی تقریباً تمام قوموں کو 4 بڑی اقوام یعنی آریہ، منگولیا، حبشیہ اور یورپسیہ کی مختلف ذیلی شاخیں سمجھتے ہیں۔ اہل یورپ گورے اور سرخ و سفید ہوا کرتے ہیں، اہل حبشہ سیاہ رنگ کے لوگ ہوتے ہیں جو زیادہ تر افریقہ میں آباد ہیں، اہل آریہ سے مراد ہندوستان، پاکستان اور دیگر اسلامی ممالک کے لوگ ہیں، جبکہ اہل منگولیا چین اور انڈونیشیا کے باشندگان ہیں۔ لہذا گزرے ہوئے شہر میں پاکستان کی مدد کے لیے شمال کی طرف سے آنے والا لشکر منگول چائنا ہی کی فوج کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ ناظرین، پہلے بھی اس بات کا ذکر ہو چکا ہے کہ پیش گوئیوں کے مذکورہ قصیدے کے سینکڑوں اشعار دستیاب نہیں ہیں، اس لیے بعض مقامات پر عدم تسلسل اور خلا محسوس ہوتا ہے۔ آپ اپنے ایک شعر میں فرماتے ہیں، جب یہ اشعار کہے گئے تو اس وقت 570 ہجری بمطابق 1174 عیسوی ہے، لہٰذا خدائے بزرگ و برتر اس طرح چاہتے ہیں اور اسی طرح ظاہر ہوگا۔ مزید فرماتے ہیں، جب اس کے دور میں ظلم اور بدعت رواج پا جائے گا تو غرب کا بادشاہ ان کو دفاع کرنے کے لیے حکومت کی اچھی باغ ڈور سنبھالنے والا پیدا ہوگا۔ شیر علی شاہ کافروں کو قتل کرنے والا ہوگا اور سید المرسلین اور خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین کی حمایت کرنے والا ہوگا اور ملک کے پاسبان کے طور پر ظاہر ہوگا۔ ناظرین، یاد رہے کہ ابھی تک اس نام کی معروف شخصیت سامنے نہیں آئی، لیکن شاید مستقبل میں ظاہر ہو۔ شاہ صاحب مزید فرماتے ہیں، اس کے بعد ہندوستان کے ملک میں ایک شورش ظاہر ہوگی، مشرکانہ سرزمین پر فتنہ و فساد برپا ہوگا۔ اس خلفشار کے وقت بت پرست قوم کلمہ گو مسلمانوں پر اپنے ہندوانہ قہر و غضب کے ذریعے جابر ہوں گے۔ ان کی مدد کے لیے شمال مشرق کی طرف سے فتح حاصل کرنے کے لیے غائبانہ امداد آئے گی،
جنگی ہتھیار اور جنگی کارروائی کے ماہر لشکر آئے گا، جس سے مسلمانوں کو زبردست اور بے حساب تقویت پہنچے گی۔ ترکی، عرب، ایران اور مشرق وسطیٰ والے امداد کے جذبے سے دیوانہ وار آئیں گے، نیز پہاڑوں، بیابانوں اور صحراؤں سے عرب بھی آئیں گے۔ آگ والا سیلاب ہر طرف رواں دواں ہوگا۔ ترکی، چین اور ایران والے باہم یکجا ہو جائیں گے۔ یہ سب تمام ہندوستان کو غازیانہ طور سے فتح کر لیں گے۔ اہل کابل بھی کافروں کے قتل کرنے کے لیے نکل آئیں گے۔ کافر لوگ دائیں بائیں بہانہ سازی کریں گے۔ سرحد کے غازیوں سے زمین مرکت کی طرف لرزے گی۔ وہ مقصد کے حصول کے لیے دیوانہ وار آئیں گے۔ عام و خاص سب کے سب لوگ جمع ہو جائیں گے۔ اس کام میں سینکڑوں قسم کے غم کی زیادتی ہوگی۔ ناظرین، اس شعر میں غازیانہ، دلیرانہ اور فاتحانہ انداز سے کفار کے خلاف جہاد میں کامیابی کی نشانیوں کے باوجود ایک نامعلوم غم کے لیے تمام مسلمانوں کا باہم جمع ہونا تشویشناک نظر آتا ہے۔ ناظرین، حضرت نعمت اللہ شاہ ولی مزید فرماتے ہیں، فریضہ حج کے بعد اور عید الفطر کی نماز سے پہلے ہاتھ سے نکلے ہوئے علاقے کو حاصل کر لیں گے جو انہوں نے غاصبانہ ضبط کیا ہوا تھا۔ دریائے اٹک یعنی دریائے سندھ کافروں کے خون سے 3 مرتبہ بھر کر جاری ہوگا۔ ناظرین، یاد رہے کہ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کی پیش گوئی کا ہر شعر ایک ایک باب کی حیثیت رکھتا ہے۔ مستقبل کے بارے میں ان کا شعر، جس میں صاف طور پر دریائے اٹک یعنی سندھ کا نام لے کر اسے 3 مرتبہ کفار کے خون سے بھر کر جاری ہونے کی پیش گوئی کی گئی، یہ شعر مسلمانوں اور کفار کے درمیان ایک انتہائی خون ریز جنگ کو ظاہر کرتا ہے، جس میں اگلے شعر کے تناظر میں مسلمانوں کو فتح حاصل ہوگی، لیکن اس شعر کے یہ تشریح اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی جب تک جغرافیائی اور واقعاتی لحاظ سے اس اہم نقطے پر غور نہ کیا جائے کہ بھلا کفار کے خلاف مذکورہ خون ریز جنگ آخر پشاور سے صرف 45 میل دور دریائے اٹک کے کنارے تک کیسے آ پہنچے گی، جبکہ دریائے سندھ کے مغرب میں صرف صوبہ کے پی کے قبائلی علاقہ افغانستان اور چند آزاد جمہوری ریاستیں واقع ہیں جو مسلمانوں پر مشتمل ہیں۔ ناظرین، سوچنے کی بات ہے کہ کیا اٹک کے کنارے کفار کی مزاحمت صرف یہی مغرب کی طرف سے آنے والے مسلمان کریں گے؟ دوسرا انتہائی تشویشناک اور حیرت انگیز پہلو یہ ہے کہ اگر مغرب کی طرف سے کفار کا آنا بعید از قیاس ہے تو پھر دریائے اٹک تک کفار پاکستان کے مشرق یا شمال مشرق کی جانب سے کن راستوں یا علاقوں سے گزر کر پہنچیں گے، کیونکہ میدان جنگ آخر دریائے اٹک ہی بنایا گیا ہے۔ شاہ صاحب اپنے اشعار میں مزید فرماتے ہیں، پنجاب، شہر لاہور، ملک کشمیر نصرت شد، دریائے گنگا اور دریائے جمنا کے علاقہ اور بجنور شہر پر مسلمان غالبانہ قبضہ کر لیں گے۔ ناظرین، اس شہر میں مذکورہ صوبے، علاقے اور شہروں کے نام بالواسطہ طور پر نہ صرف دریائے اٹک کے خونی معرکے میں مسلمانوں کی فتح کو ظاہر کرتے ہیں بلکہ دشمن کو پیچھے دھکیلتے ہوئے پنجاب، لاہور، کشمیر اور ہندوستان کے اندر دریائے گنگا اور دریائے جمنا کے درمیان 2 آبے کے وسیع علاقے اور مشہور شہر بجنور پر مسلمانوں کا غالبانہ قبضہ ظاہر کرتے ہیں انشاءاللہ۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس کام کے بعد کافر مغلوب ہو جائیں گے اور مسلمانوں کے جری افواج فتح حاصل کر کے خوش ہو جائیں گے۔ آپ رحمۃ اللہ نے اپنی پیش گوئی میں فرمایا، یہ لڑائی 6 ماہ تک انسانوں کے بیچ چلتی رہے گی۔ مسلمان اللہ تعالیٰ کے فضل سے فاتح ہوں گے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مسلمان خوش ہو جائیں گے، اللہ پاک خالقانہ لطف و کرم فرمائیں گے، دین اور ایمان کے جملہ بدخواہ لوگ قتل کر دیے جائیں گے، تمام ہندوستان ہندوؤں کے علمداری سے پاک ہو جائے گا۔ ناظرین، یوں حضرت نعمت اللہ شاہ ولی نے اپنی پیشن گوئیوں کے قصیدے میں پاکستان کے مسلمانوں کو یہ خوشخبری سنائی ہے کہ کچھ مصیبتوں، پریشانیوں اور خراب حالات کے بعد بالآخر فتح حق اور سچ کی ہوگی اور باطل ناکام و نامراد ہو کر شکست کا مزہ چکھے گا اور مغلوب ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ناظرین، آپ نے حضرت نعمت اللہ شاہ ولی کی بیان کردہ پیش گوئیاں ملاحظہ کیں جن میں موجودہ حالات اور آنے والے حالات کا تذکرہ کیا گیا۔ پاکستان کے ساتھ پیش آنے والے حالات پر مزید بات بھی کریں گے، لیکن آپ کو شاہ صاحب کی خاندانی حالات کے بارے میں بتاتے ہیں۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ غوث الاعظم شیخ عبد القادر جیلانی کی اولاد میں سے ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا نام سید ابو بکر ہے۔ نعمت اللہ بن سید ابو بکر بن سید شاہ نور بن سید لیل ادھم بن سید جعفر بن سید محمد بن سید بہاؤدین بن سید ابو العباس احمد بن سید موسیٰ بن سید علی بن سید محمد بن سید متقی بن سید صالح بن سید ابی صالح بن سید عبد الرزاق بن غوث الاعظم حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ آپ کا سلسلہ نسب ہے۔
آپ रहमतुल्लाह अलैह को ताज तुर्की नेमतुल्ला शाही के अलकाब से भी पुकारा जाता है। रिवायत बताते हैं कि आप रहमतुल्लाह अलैह को अलूम ज़ाहिरी बातनी में दस्तगाह हासिल थी। सर्फ़ नहव, हदीस व फ़िक़्ह, तफ़सीर में आला काबिलियत रखते थे। फ़ारसी से खुसूसी शगफ़ था। आप रहमतुल्लाह अलैह 884 में वफ़ात पाई। शेख कुतुबुद्दीन आप रहमतुल्लाह अलैह के मुमताज़ खलीफा थे। नाज़रीन, याद रहे कि नेमतुल्ला शाह वली साहिब करामत बुज़ुर्ग हैं। आप पैकर सब्र व रज़ा थे, मुतवक्किल बखुदा थे। आप शायर भी थे। आपका एक मशहूर कसीदा आपकी शायरी की यादगार है। आपका तखल्लुस नेमतुल्ला था। आप रहमतुल्लाह अलैह की चंद करामात का जिक्र करते हैं। नाज़रीन, रिवायत में आता है कि फ़िरोज़ शाह एक मरतबा अहमद खान खानाने से खफा हो गए। उसने अहमद खां को अंधा करना चाहा। अहमद खां मुकाबले के लिए तैयार हुआ। अहमद खान ने एक शब ख्वाब में देखा कि एक नूरानी सूरत बुज़ुर्ग ने एक ताज तुर्की उसके सर पर रखा और उसको सल्तनत की बशारत दी। अहमद खान बादशाह के मुकाबले में कामयाब हुआ और उसको तख्त व ताज नसीब हुआ। कुछ दिनों बाद आप हज़रत नेमतुल्लाह वली के करामात का चर्चा होने लगा। रिवायत बताते हैं कि अहमद खान ने आपको खराज अकीदत पेश करना चाहा। उसने शेख हबीबुल्लाह जुनैदी को तहाइफ देकर आपकी खिदमत में भेजा। आपने तहाइफ कबूल फरमाए। रिवायत में आता है कि आपने अपने पोते शाह नूरुल्लाह बिन खलीलुल्लाह के ज़रिए सब्ज़ रंग का ताज तुर्की अहमद खां को भेजा। अहमद खान ने जो ताज तुर्की देखा तो बेचैन हो गया। उसने फ़ौरन ताज तुर्की को पहचान लिया कि ये वही ताज है जो उसके सर पर एक बुज़ुर्ग ने रखा था और उन बुज़ुर्ग ने उसको दक्कन की सल्तनत की बशारत दी थी। अहमद खान ने आपके पोते शाह नूरुल्लाह की बहुत ताज़ीम व तकरीम की। उसने शाह नूरुल्लाह की शादी अपनी लड़की से कर दी। नाज़रीन, रिवायत बताते हैं कि आप रहमतुल्लाह अलैह के विसाल के बाद आपके मुरीदों में झगड़ा हो गया और मुरीदों की दो जमातें हो गईं। हर जमात आपको अपने तौर पर दफन करना चाहती थी। नाज़रीन, हज़रत शाह साहब की मज़ीद पेश गोइयाँ भी आपको बता दें जिनका ताल्लुक़ या हाल से है या फिर मुस्तकबिल से। नेमतुल्ला शाह वली इस दौर के मुतल्लिक़ क्या कहते हैं, ज़रा गौर से मुलाज़ा फरमाएँ। आप फरमाते हैं, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से बेहद मुजरमाना फ़ेल और गुनाह सरज़द होंगे। नाज़रीन, मतलब ये कि हुक्काम रिश्वत लेंगे, दानिस्ता अपने फ़राइज़ से गफलत और सुस्ती बरतेंगे और तावीलात के ज़रिए सरकारी अहकामात को तब्दील करेंगे। उलमा को इल्म से कोई दिलचस्पी नहीं होगी और जो समझदार होगा वो इन हालात को देखकर सिर्फ रोएगा और अवाम नास का ये हाल होगा कि वो बेहयाई और बेशर्मी से नाच गाने की महफ़िलों में मस्त होंगे। नाज़रीन, आजकल हम दुनिया में मीडिया की हालत देखें तो दर्जनों टेलीविज़न चैनल्स पर सिवाय बेशर्मी, बेगैरती और बेहयाई के कुछ भी नज़र नहीं आता। आज दुनिया में सारे मुल्क और उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आग लगी हुई है, मगर हुक्मरान हैं कि बेदर्दी से लूटने खसूटने में लगे हुए। नापाक और पलीद तरीन वजूद उलमा के रूप में कौम को गुमराह कर रहे हैं। अवाम नास को फाहश महफिलों, रागो रंग, नाच और गाने से फुर्सत नहीं है। पूरा मुल्क हालत जंग में है। आए रोज़ धमाके हो रहे हैं, मगर मीडिया में बैठकर ये नापाक दानिश्वर, सियासतदान और उलमा जमहूरियत के राग अलापते हुए कौम को ज़माना जहालियत में रखकर मुल्क की जड़ें काटने पर तुले हुए हैं। नाज़रीन, आज कौम का वही हाल है जो हज़ारों साल कबल बगदाद का था, जिसको अल्लाह ने हलाकू खान के ज़रिए रोंद कर रख दिया। नाज़रीन, हज़रत नेमतुल्ला शाह वली की एक पेशगो ये भी थी कि माशरे के मुफ्ती और उलमा ख़ुद भी गुमराह होंगे और बिलावजह ख़ुद भी फतवे देंगे और हक़ छुपाने के लिए शरई हीला करेंगे। नाज़रीन, इस पेशन गोई का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि आज मीडिया और हुकूमती ईवानों में मारूफ शराबी, जानी, मिरासी और बदकार लोगों को उलमा दीन कहकर पेश किया जाता है। खारिज और तकफीरी जहनीत के हामिल फसादियों को उम्मत की नुमाइंदगी के लिए मशहूर किया जाता है। कुफरिया फतवों का यह हाल है कि उम्मत में कोई फ़िरका ऐसा बाकी ना बचा कि जिसने दूसरे पर कुफ्र के फितवे न दागे हों या ख़ुद उस पर फतवे न लगे हों। आज ना तो कोई अहमद बिन हम्बल है, ना कोई इमाम शाफ़ी और ना कोई इमाम अबू हनीफ़ा और ना ही कोई इमाम मालिक। उलमा हक़ से इस कदर ज़्यादा हो चुके हैं कि अब उम्मत की रहनुमाई का काम ये खुद गुमराह और फासिक उलमा सू ही कर रहे हैं। सैयदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस शरीफ का मफ़हूम इसी हवाले से है कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक दौर ऐसा आएगा कि जब फितने उलमा में से ही उठेंगे और उन्हीं में दाखिल हो जाएंगे। उस वक्त आसमान के नीचे सबसे नापाक मखलूक यही उलमा दीन होंगे। आज हम दुनिया में हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका की तस्दीक देख रहे हैं। नाज़रीन, इसी बात की तरफ कि नेमतुल्ला शाह वली ने इशारा किया, एक पेशगोई आपकी ये भी थी कि फासिक तरीन लोग बुजुर्ग बन जाएंगे,
हुक्मरानी करेंगे। उनकी हुक्मरानी के बायस मुल्क में वीरानी फैल जाएगी, यानी बेबरकती होगी। नाज़रीन, नेमतुल्लाह शाह वली इस पेशगोई की ज़िंदा मिसाल आज के फासिक, खाइन और नाकाम हुक्मरान हैं। दुनिया के तमाम हुक्मरान, सियासी जमातें बेशर्मी, बेहयाई से मुसलमानों का माल लूटने में लगे हैं। मुल्क में हर रोज़ अरबों रुपए की खयानत हो रही है और कोई उसको रोकने वाला नहीं। अदालतें, जज, पुलिस सब बराए फ़रोख्त हैं। पूरी दुनिया का मजाक बना हुआ है और हर आने वाला हुक्मरान पिछले से ज़्यादा बेशर्म और खाइन होता है। मगर इसके बावजूद जमहूरियत के बुत को बड़ी अकीदत से पूजा जा रहा है। हुक्मरानों की नापाकी और बेशर्मी के बायस पूरे मुल्क से बरकत उठ गई है। कौम भूख और खौफ के अजाब में मुब्तला है। अल्लाह की तरफ से अजाब के तौर पर सैलाब, जलजला, कहत और तूफ़ान पे दर पे आ रहे हैं। लोग इस कदर ख्वार हो चुके हैं कि आए दिन बिजली, पानी और गैस के लिए सड़कों पर निकल कर रुस्वा होते हैं और बीमारी या दहशत गर्दी में मुब्तला होकर मारे जाते हैं। न किसी की इज्जत महफूज है, न जान न माल। और हुक्मरानों का ये हाल है कि पूरे मुल्क की दौलत लूट कर सूट केसों में भर कर मुल्क से बाहर ले जा रहे हैं। नाज़रीन, ये तो एक झलक थी जो मौजूदा दौर के शाह साहब की पेशगोइयों की रोशनी में बयान की गई, और हकीकत क्या है ये तो हर कोई बेहतर जानता है। नाज़रीन, हज़रत अक़दस नेमतुल्लाह शाह वली ने आने वाले ज़माने से मुतल्लिक यानी मुस्तकबिल से मुतल्लिक क्या फ़रमाया था, इस हवाले से भी आपको बताते हैं। नाज़रीन, आपने फरमाया था कि जब उस दौर में जुल्म व बिदत का रिवाज हो जाएगा तब मगरिब का बादशाह इनको दफ़ा करने के लिए, हुकूमत की बागडोर संभालने के लिए ज़ाहिर होगा। मगरबी मुसलमानों पर ज़ात बारी ताला का फ़ज़ल होगा और उनके यहाँ इंतहाई काबिल और लायक काम करने वाले मर्दान हक़ ज़ाहिर होंगे। हज़रत अली के शेरों में से एक शेर काफिरों को कत्ल करने के लिए ज़ाहिर होगा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की हिमायत करने वाला होगा और मुल्क व मिल्लत का पासबान होगा। एक अल्लाह का दोस्त यानी हबीबुल्लाह जो कि साहिब ज़माना होगा, अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की नुसरत से दीन के दिफा के लिए अपनी तलवार निकाल लेगा। नाज़रीन, शाह साहब की पेशगोइयाँ मुस्तकबिल के हवाले से हैं। याद रखें, ये एक हैरत अंगेज़ अमर है कि आज दुनिया में जुल्म व सितम की इंतहा हो चुकी है, कत्ल व गारत, दहशत गर्दी अरूज पर है और जमहूरियत के बुत की बड़ी अकीदत से पूजा की जाती है। तो इस फसाद के दौरान ये अज़ानें भी बुलंद हो रही हैं कि अब एक ऐसे निज़ाम की ज़रूरत है जिसमें इंतहाई काबिल व दयानतदार और गैरतमंद हुकूमत की बागडोर संभाले। मुल्क के कई दानिश्वर अब मुहिब वतन और काबिल लोगों की हुकूमत की बात कर रहे हैं। ये सदाए खल्क इंशाअल्लाह नक्कारा खुदा बनकर ज़ाहिर होंगी और नेमतुल्लाह शाह वली इसी अल्लाह के फजल व रहमत को बड़े वाज़ेह अल्फाज में बयान कर रहे हैं। उनके कलाम से ये बात भी वाज़ेह होती है, उस काबिल और मुहिब वतन जमात की क़यादत अल्लाह के शेरों में एक शेर करेगा कि जो मुल्क में अदल व इंसाफ कायम करते हुए खिलाफत राशिदा की बुनियाद पर एक ऐसा निज़ाम कायम करेगा कि जिसमें ना कोई जुल्म होगा, न कुफ्र, न शिरक, न बिद्दत। वो ना सिर्फ पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद करेगा बल्कि पूरी उम्मत का मुहाफ़िज़ और निगहबान होगा। नाज़रीन, आखिर में आपको बताते चलें कि अपनी पेशन गोइयों के कसीदे के आखिर में हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली एक शेर में कहते हैं, ए नेमतुल्लाह शाह खामोश हो जा, रब के राज़ों को ज़ाहिर न कर। इन पेशगोइयों के बारे में हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली का गैबी मुकाशफा व मुशाहिदा 1153 तक 1174 यानी 2 अशरों से ज़ायद अरसे पर मुहित है। आखिर में अर्ज़ ये है कि गैब का इल्म सिर्फ़ अल्लाह ताला के पास है और वही आलिमुल गयूब बेहतर जानता है कि वक्त के पर्दे में क्या छुपा है। वो कादिर मुतलिक बेनियाज है और जिस भी वक्त जो चाहे कर सकता है। हमें चाहिए कि इस्लाम की रस्सी को मजबूती से थाम कर अपने दीन के सच्चे रास्ते पर अमली तौर पर गामजन रहें। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली की इन पेशगोइयों की हकीकत के बारे में मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ आरा है। अलबत्ता आप इस बारे में क्या कहेंगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और बताएं कि आप अगली वीडियो कौन से इस्लामिक टॉपिक पर देखना चाहते हैं। आपकी कीमती राय हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है और जाने से पहले वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें और आखिर में उन लोगों से एक बार फिर दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। सब्सक्राइब के साथ लगे घंटी के बटन को भी ज़रूर क्लिक करें
ताकि आपको हमारे आने वाली मज़ीद वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे।